आज का टॉपिक है थिंकिंग आउटसाइड द बॉक्स, हाउ टू अनलीश योर क्रिएटिव थिंकिंग। हाँ, आप आर्टिस्ट हों, राइटर हों, साइंटिस्ट हों, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हों या कोई और काम करते हो, क्रिएटिविटी आपके काम को चार चांद लगा देती है। दुनिया के मशहूर लोगों ने हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स सोचा, न्यू आइडियाज को अपनाया और दुनिया पर अपना सिक्का बिठाया। क्रिएटिविटी कामयाबी की ऐसी मास्टर की है जो खुल जा सिम सिम करती हर ताले को खोल देती। व्हाट इज क्रिएटिविटी? जनरेशन ऑफ ओरिजिनल, इनोवेटिव, वैल्यूएबल आइडिया और वर्क। कोई नया, कोई अनोखा, कोई तख्लीकी, कोई फायदेमंद नजरिया या काम। क्रिएटिविटी सीखने की बहुत सारी कीज हैं। आज हम इनवर्स क्रिएटिविटी को खंगालेंगे। व्हाट इज इनवर्स क्रिएटिविटी? रिवर्सल ऑफ नॉर्मल आइडिया, प्रोसेस, थिंक एंड सी व्हाट न्यू आइडियाज इमर्ज। किसी नजरिया, अमल, चीज को उल्टा करके देखना और कोई नई चीज जो निकली है उसको देखना। इसके 3 स्टेप्स होते हैं: नॉर्मल आइडिया, रिवर्स आइडिया और न्यू इनसाइट। और इसके मुख्तलिफ नाम हैं: रिवर्सल मेथड, इन्वर्जन मेथड, अपोजिशनल मेथड। अब हम इसकी एग्जांपल्स देखते हैं। हिटलर ने कहा था कि एक खूबसूरत लड़की आपको खूबसूरत मुस्तकबिल नहीं दे सकती, मगर एक खूबसूरत मुस्तकबिल आपकी झोली में कई खूबसूरत लड़कियां डाल सकता है। बचपन से एक हम फिक्रा बोला करते थे कि रात का वक्त था, कुत्ते चमक रहे थे, तारे भौंक रहे थे, चोर आया, भैंस फलागी और दीवार उठाकर भाग गया। इसमें भी रिवर्सल है। नॉर्मली तो ये होता है कि पेरेंट्स जो हैं वो अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन जो इनवर्स आइडिया है, चिल्ड्रन जो हैं वो पेरेंट्स को पढ़ा रहे हैं। तो इसमें से न्यू इनसाइट ये निकलती है कि आजकल टेक्नोलॉजी के दौर के अंदर जो किड्स हैं वो एल्डर्स को बताते हैं कि स्मार्टफोन कैसे यूज करना है, एप्स कैसे डाउनलोड करनी है या ऑनलाइन बैंकिंग कैसे करनी है। अब हम एवरीडे लाइफ से कुछ मिसालों को देखते हैं। नौजवान इश्क में मुब्तला था, अपने कमरे में बैठा था और शेर पढ़ रहा था। ऊपर से मां चली गई। मैं पी कर नहीं बहकता, उसे देख कर बहकता हूं, इतना बता शराब हराम हुई या वो। मां बोली, शराब हराम, वो हरामजादी और तू हरामजादा, उठ 20 रुपए का सबस धनिया लेकर आ। इसमें मां ने क्वालिटीज की रिवर्सल की है। दूसरी मिसाल, मेरे वालिद कहते थे कि सदियों से माली मुश्किलात से बचने के 2 ही तरीके हैं: जो आमदन है उससे कम खर्च करो, या जो खर्च करते हो अपनी आमदन उससे ज्यादा बढ़ा लो। रोजमर्रा जिंदगी में हम चीजों का इस्तेमाल को बदल के उसमें क्रिएटिविटी पैदा करते हैं। मसलन बाथरूम में नहा के जब आप निकलें तो आपका जिस्म गीला होता है, आप शलवार या पजामा पहने तो वो पहना नहीं जाता और अक्सर लोग स्लिप होते हैं, और बुजुर्ग तो कई दफा स्लिप होकर अपने कूल्हे की हड्डी तुड़वा बैठे। तो उसमें आप इनवर्स थिंकिंग करें तो उसको पजामे को रोल करके ऐसे गोल, तो ऐसे एक रिंग सा बन जाएगा और बड़ी आराम से ऊपर तक वो चला जाएगा। तो इन्वर्जन की एक मिसाल ये होगी। दूसरा, हम ये करते हैं कि कोका कोला की 1.5 लीटर की बॉटल लेते हैं, उसको आम दरमियान से काटते हैं, दरमियान से काट के नीचे से बल्ब लगाते हैं और उसको ऊपर से फिट करके तो बाहर लगा देते हैं। तो वो बल्ब जो है वो पर धूप से, बारिश से महफूज रहता है। इसी तरह जूतियों का आम इस्तेमाल तो यही है नॉर्मल कि आप उसको पहनते हैं, ठीक है, लेकिन उसका हम जो रिवर्स यूज ये करते हैं उसमें कि जूती जो है, कोई नया मकान बनाया है तो उसके बाहर लटका देते हैं, कोई नई गाड़ी ली है तो उसके सामने लटका देते हैं नजर बट्टू के तौर पे। इस तरह और बहुत सारी एग्जांपल्स। अब हम आते हैं जोक्स की तरफ। एडवर्ड बोनो कहता है कि जोक जो है क्रिएटिविटी की बहुत ही सुप्रीम फॉर्म है। तो पहला जोक सुने। एक आदमी को 1000 रुपए मिल गए। वो सीधा 5 स्टार होटल में चला गया और एक बिरयानी, एक हलीम, 5 रोगनी नान,
1 चिकन रोस्ट, 5 चिकन टिक्के, मलाई बोटी, आइसक्रीम उसने ऑर्डर कर दिया और फिर खूब पेट भरकर उसने खाया। 10,000 का बिल आ गया। उसने मैनेजर से कहा कि मेरे पास तो पैसे नहीं है। मैनेजर ने उसे पकड़ा और पुलिस वालों के हवाले कर दिया। पुलिस वाले उसको लेके चले गए। वहां पे जाकर उसने पुलिस वालों को 1,000 रुपया दिया और पुलिस वालों ने उसे छोड़ दिया। ये है 2025 का जीनियस आदमी। उस आदमी ने होटल में दाखिल होने से पहले ही पेमेंट का रिवर्सल सोच लिया था कि उसने पेमेंट यहां नहीं करनी, किसी और जगह करनी। दूसरा लतीफा सुने, एक देहाती की भैंस बीमार हो गई। वो डंगर डॉक्टर डीवीएम के पास लेके गया। उसने उसको देखा और उसकी दवा तजवीज़ की। उसने कहा कि इस दवाई को एक पाइप के अंदर डाल देना और पाइप को भैंस के मुंह में डाल देना और दूसरे सिरे से फूंक मारना, दवाई भैंस के अंदर चली जाएगी। देहाती बोला कि डॉक्टर साहब, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मेरी फूंक मारने से पहले अगर भैंस ने फूंक मार दी तो फिर क्या होगा? तो इसमें सिचुएशन की रिवर्सल से मिजाज पैदा हुआ। उस्ताद ने शागिर्द से पूछा कि आप बड़े होकर क्या बनोगे? शागिर्द बोला, मैं मरीज बनकर डॉक्टरों की खिदमत करूंगा। अब इसमें उर्फ आम में एक फिक्रा बोला जाता है कि मैं डॉक्टर बनकर मरीजों की खिदमत करूंगा। तो उसकी रिवर्सल करके मिजाज को पैदा किया। बाप बेटा दरिया में कश्ती में सवार होकर खुशकी पर खड़े गधे को खींच रहे थे और गधा पीछे की तरफ जोर लगा रहा था। बड़ी देर हो गई, खींचा तानी लगे हुए। गधा जो है वो कश्ती के ऊपर नहीं चढ़ रहा बल्कि शहर की तरफ जोर लगा रहा है। तो एक बुजुर्ग ने देख लिया तो उसने उसको मशवरा दिया बाप बेटा को कि इसको शहर की तरफ खींचो। तो वो दोनों उतरे और खुशकी पर खड़े हो गए और गधे को शहर की तरफ खींचना शुरू किया। गधे ने पीछे की तरफ जोर लगाया और कश्ती पे चढ़ गया। तो इस तरह इस रिवर्सल ने कमाल दिखा दिया। आजकल हम मुहावरा के तौर पे इस्तेमाल भी करते हैं। कोई जिद्दी आदमी हो तो उसको कहते हैं कि उसको शहर की तरफ खींचो। एक आदमी ने नई कार खरीदी और अपनी खाला को मिलने के लिए लाहौर से फैसलाबाद चला गया। 3 घंटे में वो पहुंच गया। वहां पहुंच के उसने अपनी माँ को फोन कर दिया। वहां बैठा रहा तो जब वापस निकलने लगा तो उसने माँ को फोन किया कि मैं लाहौर के लिए निकल पड़ा। 3 घंटे गुजर गए, नहीं पहुंचा। 4 घंटे गुजर गए, नहीं पहुंचा। 5 घंटे नहीं गुजर गए, नहीं पहुंचा। माँ बहुत परेशान हो गई। उसने फोन कर दिया तो उसने कहा बताया कि बस मैं थोड़ी देर में घर पहुंचने लगा। तो माँ ने सवाल किया कि तुम लाहौर से फैसलाबाद 3 घंटे में गए थे और वापसी पे 5-6 घंटे लगा दिए। तो बेटा बोला, मैं इन इंजीनियरों को जिन्होंने गाड़ी बनाई है अब क्या कहूं? जाने के लिए 4 गियर हैं और वापसी के लिए 1 रिवर्स गियर। तो टाइम तो लगना था। अब हम आते हैं टीचिंग की तरफ। नॉर्मल तो यही है कि जो टीचर है वो पढ़ाता है और स्टूडेंट सुनते हैं। इसको फ्लिप करें, स्टूडेंट पढ़ाएं और टीचर सुने। टीचर एक दिन पहले स्टूडेंट को बता दे कि कल ये टॉपिक जो है आपने मुझे पढ़ाना है। अगले दिन 3 या 5 लड़के को लेके वो बारी बारी उस टॉपिक को पढ़ाएं। उसका फायदा ये होगा कि टीचर को पता चल जाएगा कि कौन कौन से पॉइंट्स इनको आते हैं और कौन से पॉइंट्स इनको समझ नहीं आए। तो वो जस्ट उन्हीं पॉइंट्स पर फोकस करेगा और उसकी अच्छी एक्सप्लेनेशन देगा। दूसरा इसका फायदा ये होगा कि जब स्टूडेंट्स घर में बैठे हुए पढ़ रहे होंगे और उनको पता होगा कि हमने अगले दिन जाके इसके ऊपर लेक्चर देना है, तो उनका फोकस ज़्यादा होगा, वो ज़्यादा कंसंट्रेशन से उसको तैयार करेंगे। और इस तरीके को रिवर्सल टीचिंग कहते हैं और ये 90% इसके रिजल्ट है। इसमें अंडरस्टैंडिंग और मेमोरी 90% तक पहुंच जाती है। यकीन नहीं आता तो रिसर्च देख लें। लिसनिंग से 5% रिटेंशन, रीडिंग से 10%, ऑडियो विजुअल एड से 20%, डिमॉन्स्ट्रेशन से 30%, डिस्कस करें तो 50%, डू बाय योरसेल्फ 75% एंड टेल अदर्स 90%। किसी को बताएं, किसी को सुनाएं तो 90% आप इसे हासिल करते हैं। अगर मजीद तफसील चाहते हैं तो मेरे चैनल पर वीडियो है गोल्डन टिप ऑफ स्टडी, हाउ टू इंक्रीज मेमोरी एंड अंडरस्टैंडिंग, उसको देख लें। अब हम चलते हैं मीडिया की तरफ। प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया सब पे हम इकट्ठी बात करेंगे। जर्नलिज्म में अक्सर खबर की तारीफ यूं बयान की जाती है कि कुत्ता इंसान को काटे
تو خبر نہیں ہے، انسان کتے کو کاٹے تو یہ خبر ہے۔ ہر طرف پروفیسر اسی تعریف کو بیان کرتے ہیں اور اس تعریف کو کتا کر دی ہے۔ حالانکہ اس کے برعکس وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انسان مچھلی کو کھائے تو یہ خبر نہیں ہے، مچھلی انسان کو کھائے تو خبر ہے۔ وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ خاوند بیوی کی مان لے تو یہ خبر نہیں ہے، بیوی خاوند کی مان لے تو یہ خبر ہے، بلکہ ہیڈ لائن ہے۔ وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک پنجابی عقل کی بات کرے تو یہ خبر نہیں ہے، لیکن ایک کاما میں عقل کی بات کرے تو وہ خبر ہے۔ اس کو ایکسپینڈ کیا جا سکتا۔ ایک دفعہ فوجیوں نے پولیس والوں کی پٹائی کر دی، نوائے وقت نے زبردست سرخی لگائی، اصلی حکمرانوں نے جعلی حکمرانوں کی پٹائی کر دی۔ اس میں پروفیشنز کی ڈی فیکٹو رول کے ساتھ ادلا بدلی سے اس کی سرخی میں جان آ گئی۔ آج کل سچی خبروں کی جگہ فیک نیوز چلتی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ فیک نیوز کے جو مختلف اس کے فیکٹس ہیں وہ غلط ثابت ہوتے رہتے ہیں اور الٹیمیٹ اس میں ٹروتھ جو ہے وہ بچ جاتا ہے۔ یہ بھی ریورس کی ایک مثال ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں پراورس کو۔ اونچی دکان پھیکا پرماد۔ نارملی تو یہی ہوتا ہے کہ ڈیکوریٹڈ دکان ہوگی تو لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کھانا مزیدار ہوگا، تو اس محاورے میں اس کی ریورسل کر دی ہے کہ دکان تو بڑی ڈیکوریٹڈ ہے لیکن کھانا ٹیسٹ لیس ہے۔ دوسرا محاورہ دیکھیں، سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی نہ ٹوٹے۔ نارملی دشمن سے لڑائی ہو تو نقصان ہوتا ہے، یہاں اس کی ریورسل کر دی ہے کہ دشمن کو ختم کر دیا ہے لیکن لاٹھی جو ہے وہ سلامت رہی ہے، یعنی کوئی نقصان نہیں ہوا۔ اونٹ کے منہ میں گھاس نہیں، اونٹنی سے دوستی۔ نارملی جب کمانے لگتے ہیں تو شادی کا سوچتے ہیں، یہاں اس کی ریورسل ہے۔ اونٹ کے پاس خود کھانے کو کچھ نہیں اور اونٹنی سے رشتہ ازدواج میں بندھنے کا سوچ رہا۔ اب آتے ہیں ایڈیمز کی طرف۔ ڈو ناٹ چیز سکسیس، لیٹ سکسیس چیزز یو۔ یہ کامیابی کے پیچھے نہ بھاگو، اپنے اندر وہ صلاحیتیں پیدا کر لو کہ کامیابی خود آپ کے پیچھے آ جائے۔ تو اس اسٹیٹمنٹ کی یہ ریورسل ہے۔ ٹو لیڈ یو مسٹ لرن ٹو فالو، یعنی لوگوں کو پیچھے لگانے کے لیے پہلے ان کے پیچھے لگنا پڑتا ہے تاکہ پتہ چلے کہ پیچھے لگانے کا کون سا گر ہے۔ اس میں ایکشن کی ریورسل ہے۔ تیسرا ایڈیم بھی سن لیں، آئی ایم آن سی فوڈ، آئی سی فوڈ اینڈ ایٹ اٹ۔ اب سی سمندر اور سی دیکھنا کی ملتی جلتی آوازوں سے ریورسل پیدا کر کے طنز پیدا کی۔ پہلے لگتا ہے کہ آئی ایم آن سی فوڈ، کہ یعنی یہ صرف سی فوڈ جو ہے نا وہ کھا رہا ہے، جو سمندر سے مچھلیاں، وہ جو شرمپس وغیرہ نکل رہے ہیں، لیکن آگے اس کی وضاحت کر دی ہے آئی سی فوڈ اینڈ ایٹ اٹ، یعنی جو مجھے نظر آتا ہے وہ میں کھا جاتا ہوں، یعنی بہت ہی وہ پیٹو ہے، گلٹر ہے۔ اب لٹریچر کی طرف آتے ہیں۔ ایک دفعہ علامہ اقبال ایک کالج میں مدعو تھے، لڑکوں نے شرارتاً ایک طرح مصرع دیا، مچھلیاں دشت میں پیدا ہوں، ہرن پانی میں۔ اس ریورسل کا مقصد یہ تھا کہ اقبال گرا نہ لگائیں تو سبکی ہو۔ اقبال نے کہا، دشت آنکھوں سے بھرے آہ سے سوکھے دریا، مچھلیاں دشت میں پیدا ہوں، ہرن پانی میں۔ اس کو غور سے دیکھیں گے تو سمجھ آ جائے گا۔ اب مور اینڈ لیس یہ نظم ہے جو میں نے پاکستان ٹائم میں پیش کی تھی۔ The more you study, the more you know. The more you know, the more you forget. The more you forget, the less you know. The less you know, the less you forget. The less you forget, the more you know. یہ تو more and less سارا ہی جو پوئم ہے یہ ریورسل کے اوپر۔ بٹر رسل نے کہا تھا کہ فوجیوں کو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ملک کی خاطر اپنی جان دے دو، ان کو کبھی یہ نہیں کہا جاتا کہ ملک کی خاطر جان لے لو۔ آغا ناصر کی کتاب گمشدہ لوگ میں ایک واقعہ درج ہے کہ ایک مشہور پبلشر نے احمد فراز کو فون کیا تو ان کو کہا کہ اپنی خود نوش یعنی آٹو بایوگرافی لکھیں اور جن جن خواتین کے ساتھ آپ کے مراسم رہیں اس کا بھی ذکر کریں تو ہم آپ کو 3 لاکھ دیں گے۔ احمد فراز نے اس کو جواب دیا کہ مجھے وہ ساری خواتین 5 لاکھ دینے کو تیار ہیں کہ میں آپ بیتی نہ لکھوں۔ اب آتے ہیں پوئٹری کی طرف۔ پجن کبوتر اڑن فلائی، لک دیکھو آسمان سے کائی۔ اب اس میں کیا ہے، ایک بچپن سے ہمیں یہ شعر یاد ہے، اس میں 2 لینگویج کو ایک میں فلپ کر کے اس میں مزاح پیدا کیا۔
وہ سمجھتی تھی بے وفا ہوں میں، اب میری وفاداری اس کو ستا رہی ہے۔ تو اس میں ریورسل آف ورڈ ہے، سنتے تضاد ہے، یعنی ایک دوسرے سے الٹے الفاظ کو استعمال کرنا۔ وہ مطلب سے ملتا تھا، مجھے ملنے سے مطلب تھا، یعنی وہ کسی لالچ کے لیے مجھ سے میل ملاپ رکھ رہا تھا اور مجھے ملنے جلنے کا لالچ تھا۔ یونیورسٹی میں لڑکیاں اکثر لڑکوں سے نوٹس مانگتی ہیں، اسائنمنٹ بنواتی ہیں، اس طرح لڑکے ان کے قریب ہو کر اپنا مطلب نکالتے ہیں۔ اب انوینشن کی طرف آتے ہیں۔ نارمل آئیڈیا یہی ہے کہ زمین کھڑی ہوتی ہے، آپ چلتے ہیں اور کہیں پہنچ جاتے ہیں، لیکن ریورس آئیڈیا کیا ہے کہ زمین چلے، آپ کھڑے رہیں اور کہیں پہنچ جائیں۔ اس ریورسل نے ایسکیلیٹر کو جنم دیا۔ 23 سال کا جوان نیوٹن باغ میں بیٹھا تھا، ایک سیب گرا۔ اس نے گرنے کے پروسیس کو ریورس کیا اور سوچا کہ یہ سیب اوپر کیوں نہیں گیا۔ تو اس سے جو نیو انسائٹ ملی وہ یہ کہ ساری چیزیں زمین کی طرف آتی ہیں، یعنی زمین چیزوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ اس طرح ریورسل سے نیوٹن نے لا آف گریوٹی، جو بعد میں لا آف گریویٹیشن بنا، وہ دے دیا۔ ایڈورڈ بونو شیل کمپنی لندن کے ساتھ کام کرتا تھا، تو اس نے ان کو کہا کہ آپ جو ہے وہ ورٹیکل جو ڈرلنگ کرتے ہیں اس کی بجائے ہاریزونٹل ڈرلنگ کریں۔ تو انہوں نے کہا جی یہ کیسے ممکن ہے؟ اس نے کہا نہیں، آپ ہائیڈرولک سسٹم یوز کریں۔ بہرحال وہ راضی ہو گئے، تو وہ انہوں نے ورٹیکل ڈرلنگ کرنے کے بعد ہاریزونٹل ڈرلنگ کی، تو اس سے کیا ہوا کہ 8 گنا تیل کی پروڈکشن بڑھ گئی۔ اگر 100 بیرل پہلے نکل رہا تھا تو اب 800 بیرل نکلنا شروع ہو گیا، اور کچھ کمپنیوں نے 10 میل تک ہاریزونٹلی آگے گئے اور انہوں نے 18 ٹائمز اپنی پروڈکشن بڑھا دی، یعنی 100 بیرل کی جگہ اب وہ 1800 بیرل لے رہے تھے۔ اور آج ساری کمپنیاں ورٹیکل ڈرلنگ کے سب بعد ہاریزونٹل ڈرلنگ کرتی ہیں۔ اگلی انوینشن کی طرف چلتے ہیں۔ نارمل آئیڈیا یہ ہے کہ بجلی استعمال کرتے ہیں، پنکھا جو ہے وہ گھومتا ہے اور ہوا دیتا ہے۔ اس کا جو ریورس آئیڈیا ہے یہ ہے کہ ہوا چلے اور پنکھا گھومے اور بجلی دے۔ تو اس کی جو نیو انسائٹ نکلی اس سے ونڈ مل نے جنم لی۔ اور اب آتے ہیں پرابلم سالونگ کی طرف۔ یہ تینوں پرابلم جو ہیں وہ میں نے ایڈورڈ بونو کی کتاب لیٹرل تھنکنگ میں سے، اس ریورسل میتھڈ میں سے لی۔ ایک گڈریا ریوڑ لے کر پہاڑوں میں ایک تنگ سڑک میں سے گزر رہا تھا۔ اس کے ایک طرف پہاڑی تھی اور ایک طرف وہ سیمنٹ کی بنی دیوار تھی۔ پیچھے سے ایک کار والا آ گیا۔ اب کار والے نے اس نے کہا کہ اپنی جو بھیڑیں ہیں وہ سائڈ پہ کرو۔ اب گڈریا اگر بھیڑوں کو سائڈ پہ کرتا تو وہ ان کی اس کو لائن بنانی پڑتی تھی، تو وہ جو بہت آگے والی بھیڑ ہوگی یا بہت پیچھے والی بھیڑ ہوگی اس کے کنٹرول سے نکل سکتی تھی۔ دوسرا جب گاڑی والا چلتا تو اس سے ڈر کے گاڑی کے نیچے آ سکتی تھی۔ تو اس نے ریورس تھنکنگ کی گڈریا نے۔ اس نے گاڑی والے کو کہا کہ تم اپنی گاڑی سائڈ پہ کھڑی کر دو۔ اس نے سائڈ پہ کھڑی کر دی، وہ ریوڑ کو گھوم کے لے آیا واپس، اور وہ کھڑی گاڑی کے پاس سے سارا ریوڑ گزر گیا۔ اس طرح اس کی کریٹیوٹی سے یہ کام، مشکل کام، آسانی سے ہو گیا۔ ایسوپ فیبل میں ایک کہانی ہے جو آپ نے اکثر سنی ہوگی۔ سخت گرمیوں کے دن تھے، ایک پیاسا کوا پانی کی تلاش میں ادھر ادھر اڑ رہا تھا۔ دھوپ، پیاس اور تھکاوٹ کی وجہ سے وہ مرنے کے قریب پہنچ چکا تھا۔ اچانک اس نے ایک چھت کے اوپر ایک گھڑے میں پانی دیکھا۔ اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی، وہ فلائی کرتا ہوا اس گھڑے پہ بیٹھ گیا۔ لیکن جو ہی بیٹھ کے اس نے نیچے دیکھا کہ پانی تو گھڑے کے پیندے میں ہے، بہت نیچے ہے۔ تو اس کے ذہن میں ایک ورس آئیڈیا ہے کہ بجائے میں نکالنے کے اس میں کچھ چیز ڈالتا۔ تو اس نے قریب پڑے ہوئے پتھر اٹھا کے اس میں ڈالنے شروع کیے۔ پانی کی سطح بلند ہو گئی اور کوے نے وہ پانی پیا اور خوشی سے چلا گیا۔ تو کوا عقل مندی کی علامت بن گیا۔ ابھی کہانی ختم نہیں ہوئی، اس کا پارٹ 2 بھی آ گیا۔ مشتاق یوسفی نے اس کا پارٹ 2 دیا۔ اس نے اس کہانی کو ہی ریورس کر دیا۔ سخت گرمیوں کے دن تھے، ایک پیاسا کوا پانی کی تلاش میں ادھر ادھر اڑ رہا تھا۔ دھوپ، پیاس اور تھکاوٹ کی وجہ سے وہ مرنے کے قریب تھا۔ اچانک ایک مکان کی چھت پر اس کو ایک پانی کا گھڑا نظر آیا۔ وہ اڑتا اڑتا اس کی طرف چلا گیا۔ وہاں جب پہنچا تو دیکھا کہ پانی گھڑے کے نیچے ہے۔ اس نے کیا کیا کہ وہ ادھر سے پتھر اٹھانے شروع کر دیے اور اٹھا کے گھڑے میں ڈالنے لگ پڑا۔ اس مشقت سے وہ مزید بدحال ہو گیا۔ دوسرا
खुशक पत्थर जब घड़े के अंदर डाले तो उन्होंने सारा पानी चूस लिया। कौवा गर्मी, प्यास और थकावट की वजह से मर गया। अगर वो अक्लमंद होता तो करीब की दुकान से जाके स्ट्रॉ लाता और घड़े के ऊपर बैठकर स्ट्रॉ से पानी पीता और उड़ जाता। तो गोया मुश्ताक यूसुफी ने कौवे को बेवकूफ़ी की इलामत बना दिया। अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग भी सुन लेते हैं। एक मलका ओवरवेट थी। बादशाह ने बहुत सारे हकीमों को बुलाया। जो भी हकीम आता था वो उसका खाना जो है वो कम कर देता था। मलका इसको पसंद नहीं करती थी, उसको निकाल दिया जाता था। बहुत सारे हकीम आए और इस तरह वो चले गए। एक हकीम आया तो उसने रिवर्स थिंकिंग इस्तेमाल की। उसने कहा मलका को कि आप तो कमज़ोर हो रही हैं, आपके तो हल्के पड़ गए हैं, आपको तो खुराक की ज़रूरत है और अच्छी खुराक की ज़रूरत है और ज़्यादा खुराक की ज़रूरत है। उसने कहा अच्छा फिर मैं क्या करूं? उसने कहा नहीं दूध आप पिए, खाने से आधा घंटा पहले एक गिलास आपने दूध पीना और उसके बाद आपने खाना खाना है। अब जब मलका एक गिलास दूध पीती तो दूध जो है अंदर जाके ब्लॉटिंग करता और स्टमक उसका फुल होता, तो वो जहाँ पे 2 रोटियां 3 खानी है वो एक आधी पे रुक जाती और इस तरह उसका वेट कम होना शुरू हो गया। मैंने वैसे चेक करने के लिए कि एडवर्ड डे बोनो ने ये बात सही लिखी है या नहीं, मैंने इसको गूगल किया तो पता चला कि वाकईतन कि दूध का जो 2 ml का जो गिलास है जो नॉर्मल होता है उसमें 124 कैलोरीज होती है और 200 ग्राम आटा जो है, सफ़ेद आटा जो है, उसमें 724 कैलोरीज होती हैं। तो एडवर्ड डे बोनो ने तहकीक करके बात की। अब आते हैं हाउ टू जनरेट रिवर्स क्रिएटिविटी। चार्ली मंगा जो कि अमेरिका का एक बहुत बड़ा बिजनेस मैन था, वॉरेन बुफे के साथ काम करता था, उसने एक मेंटल मॉडल दी। इन्वर्ट, ऑलवेज इन्वर्ट, लुक एट प्रॉब्लम बैकवर्ड टू सी व्हाट यू आर मिसिंग। यानी ऑपोजिट्स को देखो या इमेजिन करो कि रिवर्स इस चीज का क्या हो सकता है और ये सवाल करो व्हाट इफ। जो काम हो रहा है अगर ये काम ना हो तो फिर क्या हो, जो काम नहीं हो रहा अगर ये हो तो फिर क्या हो। इस तरह जो आइडियाज हैं, जैसे मुश्ताक यूसुफी ने उसको चैलेंज किया, या आइडियाज को चैलेंज करें। लेकिन एडवर्ड बोनो इस कॉशियस करता है कि ऑफ्टन जो है आप जब इसको आइडिया को रिवर्स करेंगे, फ्लिप करेंगे, इसको उल्टाएंगे तो वो रॉन्ग होगा और रिडिकुलस होगा। तो वो कहता है कि उसमें से आपने लॉजिक निकालनी है। अगर लॉजिक निकले तो ठीक है, नहीं तो उसको स्किप कर दें। आज आपको एक प्रॉब्लम देते हैं, आप इसका हल रिवर्स थिंकिंग से निकालें। सेलर किसी प्रोडक्ट को कोरियर के जरिए बायर के पास भेजता है और अक्सर बायर उसको एक्सेप्ट नहीं करते, वापस चले जाते हैं और जो उसका कोरियर का खर्चा है वो सेलर को पड़ जाता है। तो इस तरह इसका हल रिवर्स थिंकिंग से निकालें और 5K का इनाम पाएं। अब आते हैं इसके कंक्लूजन की तरफ। जापान जापान है, अमेरिका अमेरिका है, चीन चीन है। सिर्फ और सिर्फ उसकी ये वजह है कि उनमें क्रिएटिविटी है, क्रिएटिव थिंकिंग है। वो नई नई इजादात करते हैं, मसाइल के नए नए हल निकालते हैं। क्रिएटिव थिंकिंग उनकी अव्वलीन तरजीह है और ये क्रिएटिव थिंकिंग हम भी कर सकते हैं, आप भी कर सकते हैं, बस एक कदम लेने की जरूरत है। Thank you for paying attention. We'll meet soon. Please stay tuned.